सुबह की पहली रोशनी निकल ही रही होती है कि अचानक वादी हिज्र एक दर्दनाक गूंज से लरज उठती है। न हवा चलती, न कोई बोलता। अचानक एक पहाड़ी चट्टान बीच से फट जाती है, धूल उठती है, रोशनी निकलती है और अंदर से एक अजीमो शन ऊँटनी निकलती है। लोग कांप कर पीछे हट जाते हैं। किसी ने धीमी आवाज में कहा, या हजरत सालिह के मुआजिजा है। कौम आद जब अपना जुल्म और तकब्बुर की वजह से हलाक हुई, अल्लाह ने हजरत हूद और उनके साथियों को अपनी रहमत से बचा लिया। वो वहां से हिजरत कर गए। सफर लंबा, मुश्किल और दर्दनाक था, मगर उनकी नस्ल को नई जमीन की तलाश थी, पानी, खुशहाली और अमन के लिए। काफिले नज़्द और हिजाज के पहाड़ी रास्तों से गुजरते गए। फिर एक करीब आबाद इलाका मिला, अल-उला, जहां पानी के चश्मे थे, बाग थे और बेहतरीन जरखेजी। यहां उनकी नस्ल बढ़नी शुरू हुई। यहीं से वो कौम आगे बढ़ती गई और फिर उनकी औलादें पहुंच गईं वादी उल हिज्र, जिसे आज मदाइन सालेह कहते हैं। यह कहानी सिर्फ तारीख नहीं, वार्निंग है। अब सुनो कौम समूद की पूरी दास्तान। कौम समूद आद के बाद सबसे ताकतवर कौम थी। पहाड़ उनके लिए मिट्टी जैसे थे। दौलत, तकत, इज्जत सब कुछ मौजूद था। उन्होंने कहा, हमसे ज्यादा ताकतवर कौन? उन्होंने अल्लाह को छोड़कर बूथ बना लिया। शिर्क बाछों के दिल में भी उतर गया। जुल्म आम था, इंसाफ गायब, सिर्फ तकत का कानून चलता था। मगर अल्लाह सब कुछ देख रहा था। कौम समूद के सरदार अपनी क़वत पर इतना गुरूर करते थे कि अल्लाह का नाम लेना भी अपनी तौहीन समझते थे। यहाँ कमजोर के लिए कोई जगह नहीं थी। सिर्फ तकात का कानून चलता था। उनका गुस्सा भी उनकी क़ुव्वत जैसा था, बेरहम और बेहद। उनके सरदार अपने आप को खुदाओं के करीब समझते थे। मगर उनकी तकत ने उन्हें अंधा कर रखा था। वो भूल गए थे हर तकत से ऊपर अल्लाह है। और फिर अल्लाह का फैसला करीब आ गया। उनके सरदार तकाबुर मां अपने आप को खुदा समझते थे। उन्होंने अल्लाह को छोड़कर पत्थर के बूथों को अपना सहारा बना लिया। जब अल्लाह का जिक्र होता वो हंसकर ताल देते थे। वो कहते थे, ये शिहार हमेशा हमारा रहेगा। उनकी रातें गुनाह में और सुबह गाफलत में गुजरती थी। उन्हें यकीन था कोई हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। मगर वो भूल गए थे अल्लाह हर चीज का हिसाब रखता है। जब जुल्म और शिर्क हद से बढ़ गया, तब अल्लाह ने रहमत का दरवाजा खोला। अल्लाह ने उन्हीं के दरमियान अपना नबी भेजा। समूद में जन्म लिया हजरत सालिह अलैहिस्सलाम ने। हजरत सालिह अलैहिस्सलाम कौम के लिए
اللہ کا پیغام لائے۔ حضرت صالح نے کہا صرف ایک اللہ کی عبادت کرو، مگر سرداروں کو یہ بات برداشت نہ ہوئی۔ یہ بھی ہم جیسا انسان ہے یا کیسے نبی ہو سکتا ہے؟ بے ثبوت باتیں نہ کرو، اگر تم سچے نبی ہو تو نشانی دکھاؤ۔ اس پہاڑی چٹان کے اندر سے ایک زندہ اوتنی نکل کر دکھاؤ، تب ہم مانیں گے۔ صالح علیہ السلام نے کسی انسان سے نہیں، صرف اللہ سے مدد مانگی۔ اللہ کے حکام سا نبی نے سب کو ایک جگہ اکٹھا کر لیا۔ اچانک زمین کانپ اٹھی، جیسے قدرت خود بولنے والی ہو۔ اس پتھر میں درار پڑی اور اس کے اندر سے نور ابھر آیا۔ پھر سب نے دیکھا اللہ کی اونتنی زندہ نکل آئی۔ یا حضرت صالح کے معجزہ ہے۔ وہ منظر ایسا تھا کہ مضبوط سے مضبوط دل بھی لرز گیا۔ یہ صرف جانور نہیں تھا، یہ اللہ کی کھلی نشانی تھی۔ نبی نے حکم دیا اسے نقصان نہ پہنچانا۔ اوتنی کا پانی مقرر تھا، ایک دن قوم ایک دن اوتنی۔ مگر کچھ دلوں میں حسد تھا۔ اوتنی کے خلاف سازش شروع ہوئی۔ سرداروں نے قتال کا فیصلہ کیا۔ اللہ کی نشانی خطرے میں تھی۔ گناہ کا ارادہ پکا ہو چکا تھا۔ آیا وہ دن جب ان لوگوں نے اوتنی کو ناحق قتل کر دیا گیا۔ ریگستان چیخ اٹھا۔ ہم نے مر دیا ہے اس خدا کے نشانی کو، اب بتاؤ کون ہاں ہم سا طاقتور؟ اور پھر جب نبی تک اوتنی کے قتال کی خبر پہنچی تو سخت دکھ ہوا۔ تم لوگ نے اللہ کا نشانی کو قتل کیا ہے، اب 3 دن ہے اللہ کا عذاب آنا میں۔ ہم کسی سے نہیں ڈرتا، اگر عذاب آ بھی گیا تو اپنی دولت اور طاقت سے روک دیں گا۔ ہیرو ہوتا ہے اللہ کا عذاب جس کا نبی نے اعلان کیا تھا۔ پہلا دن چہرے پیلے ہو گئے۔ دوسرا دن چہرے لال ہو گئے۔ تیسرا دن چہرے سیاہ ہو گئے۔ عذاب قریب آ چکا تھا۔ اچانک ایک خوفناک چیخ، ہر چیز الٹ پلٹ ہو گئی۔ بلند گھر مٹی بن گئے۔ بلند گھر مٹی بن گئے۔ پھر ہر طرف خاموشی تھی، اور جو کہتا تھا ہمسا طاقتور کون ہے وہ زمین پر ڈھیر ہوا پڑا تھا۔ ایک روشن صبح، لیکن شہر خاتم۔ نبی اور ممین محفوظ رہے۔ یہ سب ایک نشانی بن چکا تھا، صرف خاموشی باقی رہی۔ آج بھی یہ مقام موجود ہے، پہاڑ گواہ ہیں اس کہانی کے۔ اللہ غفور بھی ہے اور سخت بھی۔ غرور ہمیشہ تباہی لاتا ہے، ناجات صرف اللہ کی بندگی میں ہے۔ اس میں عقل والوں کے لیے عبرات ہے۔
اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک شیئر کریں. نیکسٹ ویڈیو کون سا ٹاپک پہ ہو کمنٹ میں بتائیے. ایسے کے ساتھ اجازت لیتا ہوں. اللہ حافظ.